बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी, एडवोकेट, और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। आज हमने बात करनी है कि हुकूमत आए दिन नए से नया कानून जो है वो पास कर रही है। नए ऑर्डिनेंस आ रहे हैं और नए कवानीन के तहत जुर्माने, सजाएं, ये तमाम अमल जो है वो बहुत जल्दी में किया जा रहा है। ऐसा लग रहा है कि हुकूमत जो है वो अब आवाम को निचोड़ कर जितना पैसा है वो इनसे निकालना चाहती है। नए नए ऑर्डिनेंस, गवर्नर का काम अब यही रह गया है कि वो ऑर्डिनेंस पर साइन करे और आवाम पर उसको मुसल्लत कर दिया जाए। इसी तरह के जो कवानीन पीछे माजी में आए थे, उन कवानीन ने इतने ज़्यादा जुर्माने किए गए कि लाखों बल्कि करोड़ों रुपए जमा हुआ। इसी तरह का एक और रातों रात एक नया कानून, नया ऑर्डिनेंस जो है वो पास कर दिया गया है। इस पर सिग्नेचर करके जो गवर्नर साहब ने जो है वो इसको वैलिड कर दिया है। आप इसमें किसी भी तरह की कोई भी वायलेशन करते हैं तो आपको 50,000 से लेकर 2 लाख तक जुर्माना होगा। अगर सवेर किस्म की अगर आप वायलेशन करते हैं तो आपको इस तरह जुर्माने के साथ साथ कैद भी हो सकती है। संगीन तरह की सूरत हाल तब पैदा होगी जब आप को मालूम ही नहीं होगा कि ये कानूनन जुर्म है और आप उसको मौके पर जो है वो आपको कोई बंदा गिरफ्तार कर लेगा। बाद में आप इन चीज़ों को कहेंगे कि ये तो छोटी छोटी गलतियां थी। तो हुकूमत जो है वो अब तमाम तर चीज़ें जो कि हुकूमत माजी में कर चुकी है, और अब नए कवानीन जो है वो छोटे छोटे कवानीन जो है वो जो कि ऑलरेडी पहले मौजूद थे, अब इनको मुकम्मल तौर पर सख्ती के साथ आवाम पर जो है वो डाला गया है। और आवाम जो है अगर वो ये इस पर अमल ना करे तो उनको भारी जुर्माने से गुजरना पड़ेगा। ऑर्डिनेंस में वो तमाम गलतियां बताई गई हैं जो कि आप अक्सर औकात करते रहते हैं। इसी तरह की मज़ीद जो है वो आप अगर इंफॉर्मेटिव वीडियोस चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और लाइक करें। चलते हैं मज़ीद तफसील की तरफ। ऑर्डिनेंस में एक बाकायदा जो है वो 6 मेजर गलतियां बताई गई हैं। 6 मेजर गलतियां हैं। वो तमाम गलतियां पहले आमतौर पर जो है वो हर बंदा जो है इस चीज़ से वाकिफ़ है। ये कोई भी ऐसी ख़ास चीज़ नहीं है कि जो आपको बताई जाए। आमतौर पर हर बंदा जो है वो ये छोटी छोटी गलतियां करता है, मगर हम जो है इसको जो है वो कानूनी नज़र से देखते ही नहीं। पहले ये सिस्टम जो था वो एक ऑर्गेनाइज था, सेंट्रल सिस्टम था। अब इसको जो है वो तहसील लेवल पर मुंतकिल कर दिया गया है। आपको शायद याद होगा कि लाहौर में पहले बहुत सारे जो है वो लॉस का इम्प्लीमेंट हो रहा था, बाद में जो है वो पूरे पंजाब में उनका इम्प्लीमेंट कर दिया गया। सुथरा पंजाब की जो टीम थी, आपको पता है कि लाहौर में काम कर रही थी, मगर इन फ्यूचर जो है वो आपने देखा कि पूरे पंजाब में अब सफाई का सिस्टम जो है वो जो लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी है और इसके साथ साथ दूसरी जो इस तरह कि LWMC जो है, ये अदारा पूरे पाकिस्तान में अब ये तमाम काम कर रहा है। हुकूमत ने इस वाले से कुछ पैरामीटर्स बनाए हैं। उन्होंने कहा है कि अब जो है इसको कानूनी शक्ल दे दी जाए। इसको ऑर्डिनेंस को जो गवर्नर साहब ने साइन किए आज से तकरीबन एक दिन पहले, और इस कानून को पास भी कर दिया गया और इसका इम्प्लीमेंट जल्द होने वाला है। इसमें नंबर 1 पे जो आपको कोई भी बंदा जो है वो अगर कचरा बाहर फेंकता है किसी भी तरह का, जिस तरह आपको पता है कि सुबह सुबह जो है वो जो LWMC वाले जो अदारा है, जो सफाई का अदारा है, वो सफाई करके चला जाता है। बाद में दुकानदार, जो घर वाले या किसी किस्म का कोई भी कूड़ा करकट बाहर फेंक देते थे, अब उस पर जो है वो हुकूमत ने पाबंदी लगा दी है। अगर आप फेंकते हैं तो आपको फौरी तौर पर जो है जुर्माना किया जाएगा। किसी किस्म की खुदाई करते हैं, जिस तरह के कोई भी बंदा जो है वो पाइपलाइन ख़राब होने की सूरत में या किसी भी अदर के जो है वो मामलात आते हैं, तो वो किसी जगह पे अपनी मर्जी से खुदाई कर लेता था। अब जो है वो डिपार्टमेंट को आपने इतला करनी होगी, वो खुद आके करेगा। आप इंडिविजुअली तौर पर अगर किसी भी सड़क को, किसी भी गली को, किसी भी शहरा को उखाड़ते हैं तो फिर आपके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई होगी। जुर्माना 5,000 से शुरू होता है, 2 लाख तक जाएगा। अगर कोई भी मेजर प्रॉब्लम हुई किसी को, इसमें मतलब गाड़ियों के गुजरने की वजह से किसी ने आपको शिकायत कर दी, तब भी आपको फौरी तौर पर गिरफ्तार भी किया जा सकता है। इसके अलावा जानवरों को, जो जानवर जो हैं वो कि किसी वजह से जो है वो उनकी डेथ हो जाती है, तो अक्सर लोग जो है वो बाहर गली में फेंक देते हैं, किसी जगह पर, करीबी जगह पर फेंक देते हैं, जिससे ताफून फैलता है। अगर आपने ये अमल किया तो आपको 25,000 से लेकर 50,000 तक जुर्माना होगा। मिनिमम 25,000 जुर्माना रखा गया है। इसके साथ साथ कूड़ा करकट अगर आप जलाते हैं तो आपको उसके लिए जो है 1,000 से लेकर 10,000 तक जुर्माना हो सकता है। और मौके पर जो है वो बंदा आएगा, वो आपकी वीडियो बनाएगा इंस्पेक्टर, और आपके ऊपर जो है वो फौरी तौर पर जुर्माना अगर आप अदा नहीं करते तो आपको जो है वो गिरफ्तार भी किया जाएगा। इसी तरह जो है वो अगर
اگر آپ جو ہے وہ کسی بھی ٹائر کو عام طور پر جو ہے وہ اس میں سے تاریں نکالنے کے لیے یا کسی بھٹے پر جو ہے اس کو جلانے کے لیے اکثر لوگ لے لیتے ہیں اور اس کو جلاتے ہیں، تو اگر کوئی بندہ ایسا کرے گا، ٹائر جلائے گا، کیونکہ یہ بہت ہارمفل چیز ہے، یہ اس میں کاربن مونو آکسائڈ نکلتی ہے جو کہ انسانوں کے لیے ایک زہر ہے۔ تو جب اس طرح کی گیسز نکلیں گی تو ماحول آلودہ ہوگا۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ اس ماحول میں جو ہے وہ پہلے ہی بہت زیادہ پولوشن ہے۔ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ پچھلے ان دنوں نومبر میں بہت زیادہ جو ہے وہ فوگ تھی، مگر اس سال جو ہے وہ حکومت پنجاب نے بہت اچھا اقدام کیا۔ ویسے بھی انوائرمنٹل چینجز آ رہی ہیں تو اس دفعہ فوگ نہیں ہوئی، کوئی اس میں جو ہے وہ پنجاب حکومت کی کاوش سمجھ لیں۔ انہوں نے جو ہے وہ ڈفرنٹ ٹائپس کی جو ہے مشینیں لگائی گئی جو ایئر پولیوٹڈ ایئرس کو جو ہے وہ کلیریفائی کرتی تھی۔ تو اس طرح جو ہے وہ اگر آپ یہ کم کریں گے، جلائیں گے کسی بھی ٹائر کو، تو آپ کو 1 لاکھ جرمانہ ہوگا اور جیل بھی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اگر آپ کسی بھی کوڑا کرکٹ کو کسی ایک جگہ پر جمع کر کے اس کو بھی آگ لگاتے ہیں تب بھی جو ہے وہ آپ کو جرمانہ کیا جائے گا۔ اس آرڈیننس کا امپلیمنٹ بہت جلد کر دیا جائے گا۔ اگر آپ جو ہے وہ ان تمام انسٹرکشن کو نہیں مانتے تو آپ جو ہے وہ بڑے جرمانے کے جو ہے وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ تو اسی طرح موقع پر جو ہے وہ اب جتنے بھی فورسز ہیں، اب ایک نئی فورس بنائی گئی ہے جو کہ اس کام کو بس دیکھے گی، صفائی ستھرائی کے نظام کو دیکھے گی اور آپ کو جرمانے دیے جائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے وہ ہے وہ اپنے باہر گلی کے باہر یا آپ نے کسی بھی جگہ پر گند ڈال دیا ہے اور آپ جو ہے وہ چلے گئے ہیں، وہ آپ کو گھر بیٹھ کر ہی جو ہے وہ میسج آ جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے وہ کاغذی طور پر بھی نوٹس موصول ہو جائے گا۔ تو اس طرح کا کام جو ہے وہ حکومت کرنے جا رہی ہے۔ یہ پہلے یہ تمام کام جو ہے وہ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ یورپی ممالک میں تھے۔ تو اکثر لوگوں کی یہ رائے ہوتی ہے کہ یورپی ممالک کا جو ہے وہ پہلے ماحول تو پرووائڈ کریں، اویئرنیس پرووائڈ کریں، مگر یہ ہے کہ پہلے اویئرنیس سے جو فوری طور پر جو ہے وہ کسی قانون کی عمل درآمد کرنا اور جرمانے کرنا یہ کافی مشکل ہو جاتے ہیں عوام کے لیے۔ بہتر ہوتا ہے کہ آپ پہلے اس کی ایڈورٹائز کریں، اس کو مکمل طور پر تمام اداروں میں، اسکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں اور جتنے بھی ادر جو کہ ورکنگ ایریاز ہیں وہاں پر جا کر آپ اس کی اویئرنیس دیں، اس کو بات بتائیں کہ اس کا فلاں فلاں جو ہے وہ جرمانہ ہوگا اور اس کے بعد جو ہے وہ تمام چیزیں چلیں گی۔ تو پھر جو ہے وہ آپ اس کا امپلیمنٹ کریں۔ اس کے لیے کوئی خاص ٹائم ڈیوریشن چاہیے ہوتا ہے کہ آپ پہلے اس کی تشہیر کریں، باقاعدہ ہر چیز کو بتائیں، عوام جو ہے عوام کا رد عمل آئے گا، عوام جو ہے وہ اس میں بتائے گی کہ یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ ہر چیز کو سمجھ کر اس کے بعد اس کا امپلیمنٹ کیا جائے تاکہ ہر بندے کو معلوم ہو کہ یہ جرم ہے۔ اکثر لوگوں کو اس کی سنگینی اور اس کی نوعیت کا پتہ ہی نہیں ہوتا۔ ایک بندہ باہر کوڑا پھینک رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ جرم ہے۔ ایک بندہ جو ہے وہ ٹائر جلا رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے یہ جرم ہے۔ تو پہلے اس جرم کی نوعیت، اس جرم کی سزا اور اس کو بتایا جائے کہ یہ جرم ہے۔ جس جرم کو پتہ ہی نہ ہو اس کی سزا جو ہے وہ عدالت بھی نہیں دیتی۔ ایک بندہ ہے اگر وہ کوئی ایسا کام کرتا ہے، مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی جس طرح پچھلے دنوں ڈکی بھائی پہ اوپر ایک بڑا یوٹیوبر ہے، اس نے جو ہے تشہیر کی تھی ڈفرینس کی ایپس کی، مگر یہ ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں تھا، اس والے سے اویئرنیس نہیں تھی کہ یہ جو ہے یہ فلاں فلاں چیزیں جو ہیں وہ جرم ہیں۔ تو جب اس طرح کی ہوگا تو پھر عدالت جو ہے وہ ریلیف دے دیتی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ پہلے اویئرنیس دی جائے، بعد میں اس پر امپلیمنٹ کیا جائے۔ باقی یہ ہے قوانین بہت اچھے ہیں، اس کا امپلیمنٹ اگر ہو جاتا ہے تو ماحول بہت زیادہ آلودگی سے بچ جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔